निगाह वली में वो तासिर देखी, निगाह वली में वो तासिर देखी, बदलती हजारों की तकदीरें देखी। प्यारे दोस्तों, जब बादशाह औरंगजेब ने सरकार ख्वाजा गरीब नवाज रदियल्लाहु अन्हु की दरगाह को तोड़ने की कोशिश की, फिर उसके बाद क्या हुआ, जानने के लिए पूरे वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, बादशाह औरंगजेब आलमगीर रहमतुल्लाह अलैह को अल्लाह के वलियों के बारे में एक गलत फहमी थी कि अल्लाह के वली विसाल के बाद जिंदा नहीं रहता है। आपने इसी वहम में कई आस्थानों को शहीद करवा दिया और अपनी इसी गलत फहमी को दूर करने के लिए बादशाह औरंगजेब शहनशाह हिंद अताए रसूल हजरत ख्वाजा ख्वाजिगा हजरत ख्वाजा गरीब नवाज रदियल्लाहु अन्हु की बस्ती अजमेर शरीफ तशरीफ लाई। जब औरंगजेब आलमगीर अजमेर शरीफ हाजिर हुआ तो उनके दिल में एक ख्याल पैदा हुआ कि मैं पहले सरकार ख्वाजा गरीब नवाज रदियल्लाहु अन्हु को सलाम पेश करूंगा। मैं मानता हूँ कि ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह अल्लाह के एक वली है और वो शहनशाह हिंद है, लेकिन अगर हजरत ख्वाजा गरीब नवाज अपने कब्र मुबारक में जिंदा है तो मेरे सलाम का जवाब भी आना चाहिए, क्योंकि सलाम करना सुन्नत है और जवाब देना वाजिब है। अगर जवाब ना आया तो मैं दरगाह शरीफ को शहीद करवा दूंगा, माज़ल्ला। तो जब औरंगजेब आलमगीर सरकार ख्वाजा गरीब नवाज रदियल्लाहु अन्हु की मज़ार शरीफ में हाजिर हुआ और जब वो रोज़ा मुबारक पर पहुंचा तो उसने बुलंद आवाज से सलाम पेश किया। दोस्तों, एक करामत है सरकार गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह की कि सरकार ख्वाजा गरीब नवाज रदियल्लाहु अन्हु की कब्र मुबारक से आवाज आई, वालेकुमुस्सलाम आलमगीर हुज्जती। बादशाह औरंगजेब आलमगीर ये सुनकर दंग रह गया और उसी दिन से उन्होंने इस चीज से तौबा कर ली और उन्होंने अहद किया कि आज के बाद मैं किसी भी मज़ार शरीफ को शहीद नहीं करवाऊंगा और ना ही वहां जाकर ऐसे कोई जिद करूंगा। आलमगीर इस वाक़े से बहुत मुतासिर हुआ और उन्होंने हजरत ख्वाजा गरीब नवाज रदियल्लाहु अन्हु की रूहानी बुजुर्गी को तस्लीम किया और उसके बाद उन्होंने अपने इस मामूल को भी बदल दिया। वो हर आस्थाने पर जाता और बाअदब जाकर सलाम पेश करता और उनका अदब करने लगा और इस तरह हजरत ख्वाजा गरीब नवाज रदियल्लाहु अन्हु की बदौलत ही ये सिलसिला खत्म हुआ। दोस्तों, एक फकीर दरबार ख्वाजा गरीब नवाज रदियल्लाहु अन्हु में रोज हाजिर होता था। वो मज़ार शरीफ के करीब इधर उधर घूमता और कहता, या ख्वाजा मुझे आंखें दे दे, या ख्वाजा मुझे आंखें दे दे, क्योंकि वो फकीर नाबीना था। लोग ये देखकर उसकी तरफ मुतवज्जे होते थे और उसको पैसा देते थे। वो इस पैसों से अपनी जिंदगी गुजर बसर करता था। अब ये उसके लिए गुजर बसर की एक जरिया बन चुका था। वो हर रोज दरबार ख्वाजा गरीब नवाज रदियल्लाहु अन्हु में हाजिर होता था और यही सदा बुलंद करता कि या ख्वाजा मुझे आंखें दे दे। एक मर्तबा बादशाह औरंगजेब आलमगीर सरकार ख्वाजा गरीब नवाज रदियल्लाहु अन्हु की दरबार में हाजिरी पेश करने के लिए आ गए तो उन्होंने उस फकीर को उसी हालत में मांगते हुए देखा। तो औरंगजेब ने फकीर से पूछा, बाबा आप कितने दिनों से सरकार ख्वाजा गरीब नवाज रदियल्लाहु अन्हु से इस तरह से आंखें मांग रहे हो? फकीर ने कहा, हुजूर मैं इस तरह से काफी अरसे से मांग रहा हूँ, मेरी कोई दुआ कबूल नहीं हो रही है। ये सुनने के बाद हजरत औरंगजेब समझ गए कि आखिर मामला क्या है। तो उन्होंने कहा, सब लोग यहाँ से फैज ले रहे हैं लेकिन तुमको अभी तक आंखें नहीं मिली। मैं अभी जियारत के लिए दरगाह के अंदर जा रहा हूँ, लेकिन अगर मेरे आने से पहले तेरी बीनाई ना लौटी तो मैं तुझे कत्ल कर दूंगा। ये कहने के बाद हजरत औरंगजेब आलमगीर रहमतुल्लाह अलैह जियारत के लिए मज़ार के अंदर तशरीफ ले गए। इधर ए फकीर
یہ بات سننے کے بعد پریشانی میں مبتلا ہو گیا اور سرکار غریب نواز رضی اللہ عنہ سے دل سے آنکھیں مانگنے لگا۔ پہلے تو وہ دکھاوا کرتا تھا، لیکن اب وہ دل سے حضرت خواجہ غریب نواز رضی اللہ عنہ سے مانگنے لگا کہ یا خواجہ مجھے آنکھیں دے دیں، ورنہ بادشاہ اورنگزیب میرا سر قلم کر دے گا۔ ابھی اے فقیر حضرت خواجہ غریب نواز رضی اللہ عنہ کو دل سے پکارنے لگا اور سلطان الہند رحمت اللہ علیہ سے آنکھیں مانگنے لگا۔ زیارت کے بعد جب بادشاہ عالمگیر رحمت اللہ علیہ واپس اس فقیر کو دیکھا تو وہ فقیر کی بینائی لوٹ آئی تھی۔ یہ دیکھ کر بادشاہ عالمگیر نے فرمایا تجھے عرصہ دراز ہو گیا تھا یہاں پر آنکھیں مانگتے ہوئے، لیکن تجھے آنکھیں اس لیے نہیں ملی کیونکہ تو دل سے صدا نہیں لگا رہا تھا، تو دل سے مانگ نہیں رہا تھا۔ لوگ سرکار غریب نواز رضی اللہ عنہ کے دربار میں آتے ہیں اور اپنے مراد پا جاتے ہیں۔ سبحان اللہ، یہ ہوتی ہے اللہ کے ولیوں کی شان۔ اگر اللہ کے ولیوں کی بارگاہ میں دل سے مانگا جائے تو اللہ کے ولی خالی جھولیوں کو ضرور بھر دیتے ہیں۔ دوستو، ایک مرتبہ سرکار خواجہ غریب نواز رضی اللہ عنہ ایک جنگل کے راستے سے گزر رہے تھے۔ وہاں پر آتش پرستوں کی ایک جماعت آگ کی پوجا میں مصروف تھی۔ آپ نے انہیں دیکھ کر فرمایا تم لوگ آگ کو کیوں پوجتے ہو؟ ان لوگوں نے کہا تاکہ یہ آگ ہمیں دوزخ میں نہ جلائے۔ اے سن کر سیدنا خواجہ غریب نواز رضی اللہ عنہ نے ان پجاریوں سے فرمایا تم لوگ آگ کو نہ پوجو بلکہ آگ کو پیدا کرنے والے کی عبادت کرو تاکہ آگ تمہارے اوپر اثر نہ کرے۔ تم لوگ اتنی دنوں سے آگ کی پوجا کر رہے ہو، ذرا آگ میں ہاتھ ڈال کر دیکھو کہ آگ تمہیں جلاتی ہے یا نہیں، پھر تمہارے لیے فیصلہ کرنا آسان ہو جائے گا۔ تو پھر ان لوگوں نے سرکار خواجہ غریب نواز رضی اللہ عنہ کو جواب دیا کہ جناب آگ کا کام ہے جلانا، اگر اس میں ہاتھ ڈالیں گے تو یہ تو ہمیں ضرور جلائے گی، مگر اس کا کیا ثبوت ہے کہ اگر آگ کو پیدا کرنے والے کی عبادت کریں تو آگ ہمیں نہیں جلائے گی۔ دوستو، پھر سرکار خواجہ خواجگاہ حضرت خواجہ معین الدین چشتی رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ دیکھو ہم آگ کے خالق کو ماننے والے ہیں، اے آگ ہمارے جسم اور لباس تو دور کی بات، اے ہماری قدم کی جوتیوں کو بھی نہیں جلا سکتی۔ اے کہہ کر سرکار خواجہ غریب نواز رضی اللہ عنہ نے اپنی ایک جوتی آگ میں ڈال دی۔ کافی دیر تک آگ میں رکھنے کے بعد جب وہ جوتی آگ سے باہر نکالی گئی تو آگ کا اس پر ذرہ برابر بھی اثر نہ دکھائی دیا۔ حضرت خواجہ غریب نواز رضی اللہ عنہ کی اس زندہ کرامت دیکھ کر ان تمام آتش پرستوں نے آپ کے دست مبارک پر ہاتھ رکھ کر مسلمان ہو گئے۔ سبحان اللہ۔ دوستو، یہ ہوتی ہے اللہ کے ولیوں کی شان۔ سبحان اللہ، تمہارے منہ سے جو نکلی وہ بات ہو کے رہی، کہا جو دن کو کہ شب ہے تو رات ہو کے رہی۔ اے شان مقام و مرتبہ ہے ہندوستان کے بے تاج بادشاہ حضرت خواجہ غریب نواز رضی اللہ عنہ کا۔